आज जो मुस्लिम उम्मा की सिचुएशन है कि हुकूमती के अरकान यहाँ पे नहीं है। मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ सर कि आप यहाँ बैठे हुए हैं, आप हम सब की बातें सुन रहे हैं, लेकिन जो हुकूमती अरकान है वो यहाँ पे नहीं है। जिस तरह मेरे भाई दिलीप कुमार साहब ने एक बात की कि फ़ौरन ऑफिस के हमें कहा गया कि वो हमारी चीज़ें नोट डाउन करेंगे, वो नहीं है और हम बातें कर रहे हैं, लेकिन हम अपने हिस्से की चीज़ रिकॉर्ड पे लाना चाहते हैं। इससे ज़्यादा सीरियस सिचुएशन क्या हो सकती है इस खित्ते की? पाकिस्तान के लिए इससे ज़्यादा सीरियस थ्रेट क्या हो सकते हैं कि एक तरफ हम अफ़गानिस्तान के साथ एंगेज हैं, दूसरी तरफ इस टाइम जो ईरान की जंगी सूरत हाल है वो तीसरी जंग अजीम का पेश खेमा है और हमें कोई ब्रीफिंग ही नहीं दी जा रही। चाहिए ये था सर कि जॉइंट सेशन बुलाया जाता पहली फुर्सत में और उसमें तमाम पार्लियामेंटेरियंस को सिक्योरिटी एजेंसियों के, सिक्योरिटी इदारों के, इस मुल्क के फौज के सरबराहान आके ब्रीफ करते, उन्हें बताते कि इस टाइम क्या सिचुएशन है, हमें क्या क्या थ्रेट्स हैं, हमारी आपको क्या ज़रूरत है और हमें आपकी क्या ज़रूरत है और हमने पाकिस्तान को इन सूरत हाल से कैसे निकालना है। लेकिन सीरियसनेस का अंदाज़ा आप इस ईवान से ही लगा ले सर। यहाँ पे सर बात हुई, मैं सर दो तीन मुआज़ने करना चाहती हूँ सर। आज ईरान की जो सूरत हाल है, अस्करी कशीदगी, पाकिस्तान की भी वही सूरत हाल है सर। हम 3 बॉर्डर्स पे एंगेज्ड है, ईरान, इंडिया, अफ़गानिस्तान। ईरान की जो 1 साल से लेकर अभी तक माशी बदहाली है, हम भी उस माशी बदहाली का शिकार है सर। अगर हम शर्म के मारे अपने आप पे पर्दा रख रहे हैं तो ये हम कबूतर की तरह आंखें बंद कर रहे हैं, वरना हमारी माशी सूरत हाल उससे ज़्यादा डिटोरिएट कर गई है। हमारी जो दाखिली सूरत हाल है इस मुल्क की, वो आप देख रहे हैं कि पिछले सिर्फ 6 महीनों में बलूचिस्तान और केपी के सूरत हाल कैसे एकदम से डेवलप कर गए हैं और वहाँ पे सिक्योरिटी सिचुएशन, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्या बनी हुई है। डिप्टी चेयरमैन साहब, आपका ताल्लुक भी बलूचिस्तान से है और आपको सबसे ज़्यादा पता है कि बलूचिस्तान इस टाइम किन सूरत हाल से गुजर रहा है। हमारी दारुल हुकूमत में पिछले 2 से 4 महीनों में 2 धमाके हुए हैं। हमने लातादाद जनाजे उठाए हैं, हमारी फौज के लोग शहीद हैं, हमारे पुलिस के लोग शहीद हैं, हमारे सिविलियन के लोग शहीद हैं। तो क्या ऐसा तो नहीं है सर कि ईरान सिर्फ बहाना है, निशाना हम लोग हैं? हमने ये चीज़ें समझनी होगी, हमने इन चीज़ों पे बात करनी होगी और हमें इन चीज़ों पे इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत है और इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए ज़रूरी है सर। मैं इस ईवान में आज डिमांड करती हूँ कि नेशनल डायलॉग किए जाए, तमाम पार्टी के सरबराहान को बुलाया जाए, प्राइम मिनिस्टर साहब शहबाज शरीफ साहब, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब और साबिका दोनों वज़ीर आज़म, हमारे लीडर इमरान खान साहब और आपके लीडर नवाज शरीफ साहब, दोनों को होना चाहिए एक ही छत तले और उन सबको मिल के फैसले करने होंगे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए, ऐसा ना हो कि फिर हम अपने हाथ मलते रह जाए कि काश हम ये सारे स्टेप्स ले लेते। क्योंकि सबसे पहले पाकिस्तान है, पाकिस्तान होगा तो हम हैं, पाकिस्तान होगा तो पाकिस्तान की फ़ौज है, पाकिस्तान होगा तो पाकिस्तान की आवाम है। और इस टाइम ज़रूरी है कि पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की आवाम के दरमियान जो खला है वो ख़त्म हो और वो सिर्फ तब ही मुमकिन है कि पाकिस्तान में नेशनल डायलॉग किए जाए और जो सूरत हाल है वो नेशनल डायलॉग के ज़रिए, मिली मशावरत के ज़रिए कोई रोड मैप दिया जाए कि हम इस सूरत हाल से कैसे निकल सकते हैं। मेरी दुआ है सर, उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद और इत्तेफाक है, आए, मेरी दुआ है अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत करे। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी शुक्रिया सेनेटर मशाल। आज जो मुस्लिम उम्मा की सिचुएशन है कि हुकूमती के अरकान यहाँ पे नहीं है। मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ सर कि आप यहाँ बैठे हुए हैं, आप हम सब की बातें सुन रहे हैं, लेकिन जो हुकूमती अरकान है वो यहाँ पे नहीं है। जिस तरह मेरे भाई दिलीप कुमार साहब ने एक बात की कि फ़ौरन ऑफिस के हमें कहा गया कि वो हमारी चीज़ें नोट डाउन करेंगे, वो नहीं है।
اور ہم باتیں کر رہے ہیں، لیکن ہم اپنے حصے کی چیز ریکارڈ پہ لانا چاہتے ہیں۔ اس سے زیادہ سیریس سچویشن کیا ہو سکتی ہے اس خطے کی؟ پاکستان کے لیے اس سے زیادہ سیریس تھریٹ کیا ہو سکتے ہیں کہ ایک طرف ہم افغانستان کے ساتھ انگیج ہیں، دوسری طرف اس ٹائم جو ایران کی جنگی صورتحال ہے وہ تیسری جنگ عظیم کا پیش خیمہ ہے، اور ہمیں کوئی بریفنگ ہی نہیں دی جا رہی۔ چاہیے یہ تھا سر کہ جوائنٹ سیشن بلایا جاتا پہلی فرصت میں، اور اس میں تمام پارلیمنٹیرینز کو، سیکیورٹی ایجنسیوں کے، سیکیورٹی اداروں کے، اس ملک کے فوج کے سربراہان آ کے بریف کرتے، انہیں بتاتے کہ اس ٹائم کیا سچویشن ہے، ہمیں کیا کیا تھریٹس ہیں، ہماری آپ کو کیا ضرورت ہے اور ہمیں آپ کی کیا ضرورت ہے، اور ہم نے پاکستان کو ان صورتحال سے کیسے نکالنا ہے۔ لیکن سیریسنس کا اندازہ آپ اس ایوان سے ہی لگا لیں سر۔ یہاں پہ سر بات ہوئی، میں سر 2-3 موازنے کرنا چاہتی ہوں سر۔ آج ایران کی جو صورتحال ہے، عسکری کشیدگی، پاکستان کی بھی وہی صورتحال ہے سر۔ ہم 3 بارڈرز پہ انگیجڈ ہیں، ایران، انڈیا، افغانستان۔ ایران کی جو 1 سال سے لے کر ابھی تک معاشی بدحالی ہے، ہم بھی اس معاشی بدحالی کا شکار ہے سر۔ اگر ہم شرم کے مارے اپنے آپ پہ پردہ رکھ رہے ہیں تو یہ ہم کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر رہے ہیں، ورنہ ہماری معاشی صورتحال اس سے زیادہ ڈیٹوریٹ کر گئی ہے۔ ہماری جو داخلی صورتحال ہے اس ملک کی، وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے صرف 6 مہینوں میں بلوچستان اور کے پی کے صورتحال کیسے ایک دم سے ڈیولپڈ کر گئے ہیں، اور وہاں پہ سیکیورٹی سچویشن، لا اینڈ آرڈر سچویشن کیا بنی ہوئی ہے۔ ڈپٹی چیئرمین صاحب، آپ کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے، اور آپ کو سب سے زیادہ پتہ ہے کہ بلوچستان اس ٹائم کن صورتحال سے گزر رہا ہے۔ ہماری دارالحکومت میں پچھلے 2 سے 4 مہینوں میں 2 دھماکے ہوئے ہیں۔ ہم نے لاتعداد جنازے اٹھائے ہیں، ہماری فوج کے لوگ شہید ہیں، ہمارے پولیس کے لوگ شہید ہیں، ہمارے سویلین کے لوگ شہید ہیں۔ تو کیا ایسا تو نہیں ہے سر کہ ایران صرف بہانہ ہے، نشانہ ہم لوگ ہیں؟ ہم نے یہ چیزیں سمجھنی ہوگی، ہم نے ان چیزوں پہ بات کرنی ہوگی، اور ہمیں ان چیزوں پہ اتحاد و اتفاق کی ضرورت ہے، اور اتحاد و اتفاق کے لیے ضروری ہے سر، میں اس ایوان میں آج ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ نیشنل ڈائیلاگ کیے جائیں، تمام پارٹی کے سربراہان کو بلایا جائے، پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف صاحب، صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب، اور سابقہ دونوں وزیر اعظم، ہمارے لیڈر عمران خان صاحب اور آپ کے لیڈر نواز شریف صاحب، دونوں کو ہونا چاہیے ایک ہی چھت تلے، اور ان سب کو مل کے فیصلے کرنے ہوں گے پاکستان کے لیے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے، ایسا نہ ہو کہ پھر ہم اپنے ہاتھ ملتے رہ جائے کہ کاش ہم یہ سارے سٹیپس لے لیتے، کیونکہ سب سے پہلے پاکستان ہے۔ پاکستان ہوگا تو ہم ہیں، پاکستان ہوگا تو پاکستان کی فوج ہے، پاکستان ہوگا تو پاکستان کی عوام ہے، اور اس ٹائم ضروری ہے کہ پاکستان کی حکومت، پاکستان کی فوج، پاکستان کی عوام کے درمیان جو خلا ہے وہ ختم ہو، اور وہ صرف تب ہی ممکن ہے کہ پاکستان میں نیشنل ڈائیلاگ کیے جائے، اور جو صورتحال ہے وہ نیشنل ڈائیلاگ کے ذریعے، ملی مشاورت کے ذریعے کوئی روڈ میپ دیا جائے کہ ہم اس صورتحال سے کیسے نکل سکتے ہیں۔ میری دعا ہے سر، امت مسلمہ میں اتحاد و اتفاق ہے، آئے، میری دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ پاکستان زندہ باد۔ جی شکریہ سینیٹر مشال۔